वो हुफ्फाज आयात पढ़ते चलेंगे, ये जन्नत में दर्जों की सीढ़ी चढ़ेंगे, करेंगे जहाँ खत्म पाए मकान। कुरान सच की जुबान, किताबों में अफजल कलाम खुदा है, ज़मीन जहान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तस्हीह कुरान कोरस का अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये दौरानिया चल रहा है और अल्लाह का शुक्र और करम है कि अल्लाह ने अपने कुरान पाक की फ़िक्र करने वाला और उसको सही पढ़ने के लिए मेहनत करने की हमें तौफ़ीक नसीब फरमा दी है। मैंने अर्ज़ किया था कि नूरानी कायदे की पहली तख्ती को पढ़ने के 5 तरीक़े हैं। उनमें से पहला तरीक़ा सादा पढ़ना, उसको फिर हमने 3 पार्ट में तकसीम किया था, 3 हिस्सों में तकसीम किया था। 2 हिस्से अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हुए। आज हम तीसरा हिस्सा लफ्ज़ कौफ से लेकर या तक इस पर बात करेंगे और उसकी गलत अदायगी और सही अदायगी को देखकर फिर अपने अल्फाज पर मेहनत करके गलत अदायगी से बचेंगे और सही अदायगी को अपनाने की हम फ़िक्र करेंगे। तो 21वां मखरज जौन सा था वो था लफ्ज़ कौफ। लफ्ज़ कौफ, इसकी गलत अदायगी क्या है कि कौफ को हम मखरज से ना निकालें बल्कि बारीक करके लफ्ज़ काफ की तरह पढ़ें। काफ, अब ये मखरज से नहीं निकल रहा क्योंकि इसको पूरा मोटा नहीं किया, या बारीक ज़्यादा कर देना काफ, या मद पूरी ना करना काफ काफ करना, और पढ़ते वक़्त होंठ को गोल कर देना कौफ कौफ, ये सारे तरीके गलत हैं। सही अदायगी इसकी यह है कि ज़ुबान की जड़ और उसके मुकाबिल ऊपर के तालू से ज़ुबान की जड़ को लगाकर इसको मोटा करके पढ़ना, होंठ गोल भी ना हो, मद भी पूरी हो, और मुंह खोलकर पूरे मुंह में इसकी आवाज़ भर कर पढ़ना, ये इसका असल तरीका है। मिसाल के तौर पर कौफ कौफ। 22वां लफ्ज़ है काफ। काफ मखरज से ना निकालना इसकी गलत अदायगियों में से एक गलती कि उसको मखरज से ना पढ़ें बल्कि उसको मोटा करके कौफ के मखरज से पढ़ा जाए, या इसको ज़्यादा मोटा करना, या इसके अंदर मद पूरी न करना, ये इसकी गलतियां हैं, इससे हमें बचना चाहिए। सही क्या है? ज़ुबान की जड़ कौफ के मखरज से ज़रा नीचे मुंह की जानिब लगा कर पढ़ना, बारीक करना और मद इसमें पूरी करना। मिसाल के तौर पर काफ काफ, ये इसका सही तरीका है। 22वां लफ्ज़ है लाम। इसकी गलती क्या है? एक गलती इसकी गलत पढ़ने का तरीके, गलतियों की निशानदही में कि लाम को मुशद्दद पढ़ना इस तरह करके, या नाक में पढ़ना लाम, या आखिर में मीम को मुशद्दद कर देना लाम, ये इसका गलत तरीका है। और सही इसका तरीका क्या है कि ज़ुबान का किनारा ऊपर के 6 दांत और 2 दाढ़ों के मसूड़ों से लगाकर बग़ैर रुके पढ़ना, मुंह से आवाज़ निकालना और आखिर में मीम को साकिन पढ़ना लाम लाम, ये इसका सही तरीका है। 24वां लफ्ज़ है मीम। इसकी गलत अदायगी भी पहली गलती के शुरू के मीम को मुशद्दद कर देना ये इस तरह करके, या नाक में पढ़ना मीम, मजहूल पढ़ना मीम, या आखिर में मीम को मुशद्दद कर देना मीम, या मद पूरी न करना मीम मीम, ये सारे तरीके गलत हैं। सही तरीका कि होंठों की खुश्की वाला हिस्सा मिलाकर आपस में इसको मारूफ पढ़ना। नंबर 2, मुंह से आवाज़ निकालना, नाक से ना निकालना, और मद इसमें पूरी की जाए, जैसे मीम मीम, तो ये इसका सही तरीका है। 25वां लफ्ज़ है नून। नून
کی غلط ادائیگی کیا ہے؟ اس میں بھی پہلی غلطی وہی جو میم والی کہ پہلا لفظ مشدد کر اس طرح کر کے پڑھنا، یا ناک میں پڑھنا نون نون، مجہول پڑھنا نون، آخر میں نون کو مشدد کر دینا نون، اور اسی طرح اس پہ مد پوری نہ کرنا، یہ اس کی غلطیاں ہیں۔ صحیح طریقہ یہ ہے کہ زبان کا کنارہ اوپر کے 6 دانتوں کے مسوڑوں کے ساتھ لگا کر بغیر رکے پڑھا جائے، منہ سے آواز نکالی جائے، ناک میں نہ پڑھا جائے اور مد پوری کی جائے، جیسا کہ نون، یہ اس کا صحیح طریقہ ہے۔ 26واں لفظ ہے واو۔ اس میں غلطیاں کون سی ہیں؟ ایک غلطی کہ ہونٹ گول نہ کرنا، نمبر 2 مد پوری نہ کرنا۔ ہونٹ گول کا مطلب واو واو اس طرح پڑھ دیا، اور مد پوری نہیں کی جو اس کے اندر ہے، یا آدھا حرف پڑھا وا واو، آخر میں واو چھوڑ دیا، یا آخر میں حمزہ کی آواز نکالنا واو واو او کر کے حمزہ کی آواز نکالنا، یہ اس کا طریقہ غلط ہے۔ صحیح طریقہ کیا ہے؟ ہونٹ کو گول کرتے ہوئے، ہونٹ کو گول کر کے مد کرتے ہوئے پورا حرف اس طرح پڑھنا کہ آخر میں حمزہ کے بجائے واو نرمی سے ادا ہو، جیسا کہ واو لین ادا ہوتا ہے نرمی کے ساتھ، واو واو واو، اس میں مد بھی پوری کی جائے واو، یہ لحاظ اس میں رکھا جائے۔ واو کے بعد اگلا لفظ ہے ہا۔ ہا میں غلط ادائیگی کیا ہے؟ اس کو سخت پڑھنا ہا کر کے، مد کرنا ہا، یا آخر میں حمزہ ہا کی آواز نکالنا ہا ہا، یہ غلط طریقہ ہے۔ اور اسی طرح پڑھتے ہوئے ناف ہلانا، یعنی اتنا زور لگانا کہ پیٹ ہل پڑے ہا، یہ اس کا غلط طریقہ ہے۔ صحیح ادائیگی کیا ہے کہ اقصی حلق سے نرمی کے ساتھ بغیر ناف ہلا، یعنی اتنا زور لگانا کہ ہماری یہ ناف یہ ہل ہا ہا، یہ طریقہ غلط ہے۔ اس کو بغیر ناف ہلائے اس طرح پڑھنا کہ آخر میں حمزہ اور ہا کی آواز بھی نہ آئے اور مد بھی نہ کرنا، ہا ہا ہا، یہ طریقہ اس کا ٹھیک ہے۔ آگے ہے حمزہ۔ اس کی غلط ادائیگی کیا ہے کہ میم پر غنہ کرنا، حمزہ کے اندر میم آتا ہے حمزہ، یہ طریقہ غلط ہے۔ آخر میں جھٹکا دے دینا حمزہ، یا ہا پر زور دے کے پڑھنا ہا، یہ سارے طریقے غلط ہیں۔ اور صحیح ادائیگی اس کی ہے کہ اقصی حلق سے بغیر جھٹکا دیتے ہوئے نرمی سے پڑھنا، جیسے حمزہ حمزہ حمزہ، یہ اس کا طریقہ ٹھیک ہے۔ آخر ہے یا۔ یا اس کو سخت کر کے پڑھنا، یہ اس کا غلط طریقہ ہے، یا اتنی نرمی سے پڑھنا کہ یا نہ رہے، سخت یہ اس طرح کرنا، یا بالکل اتنا نرمی پڑھنا کہ یا ہی نہ رہے۔ آخر میں جھٹکا دینا، الف سے زیادہ لمبا کرنا، یا حمزہ یا ہا کی آواز جیسے پیدا ہو جاتی ہے، یا الف سے زیادہ لمبا کرنا، یا زیادہ لمبا۔ صحیح ادائیگی کہ مخرج سے نرمی کے ساتھ اس کو ادا کیا جائے گا، آخر میں حمزہ اور ہا کی آواز نہ ہو اور زیادہ لمبا بھی اس کو نہ کیا جائے، جیسا کہ یا، یہ اس کی صحیح ادائیگی ہے۔ ہمارے الحمدللہ 29 حروف مکمل ہوئے۔ اللہ ہمیں قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ پڑھنے کی توفیق نصیب فرما دے۔